दुआ है मालिक आप तमाम ज़ायरीन की ज़ियारत कबूल फरमाए। मौला आप सबको बार बार हरब मासूमीन अलैहिस्सलाम में मौला दोबारा बुलाएं और जो जो दुआएं आप लेके आए हैं मौला के सदके मालिक सबको मुस्तजाब फरमाए। और हमारे काफिला सालार डॉक्टर ज़िशान रिजवी साहब मालिक को इनको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। और हमारे रहनुमा हमारे क़िबला मलिक रब नवाज अल्लामा साहब मुक़द्दसी साहब मालिक इनको भी तंदुरुस्ती अता फरमाए। और आप तमाम सादात और मुमिनीन के लिए एक हदिया सबक आपको सुनाना चाहता हूँ, क्योंकि हदीस पाक पैगंबर है, नबियों का सुल्तान इरशाद फरमाता है कि अपनी महफिलों को अपनी मजलिसों को जीनत बख्शो मेरे भाई के जिक्र के साथ। तो हदीस पाक पैगंबर पूरी करना चाहता हूँ। गयूर भाई राजा साहब बहुत खूबसूरत भाई आपको हदिया करना चाहता हूँ। तो मैं अर्ज़ करता हूँ कि अली के नाम को तू अपनी पसंद रखा कर, अली के नाम को तू अपनी पसंद रखा कर, नहीं तो जुबान अपनी बंद रखा कर। क्या कह वाह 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 जियो वाह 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 क्या कह बहुत बड़ा अमल बताना चाहता हूँ। वाह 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 इससे बात पैगंबर भी है। क्या कहने क्या कहने मेहरबानी साईं। अली के नाम को तू अपनी पसंद रखा कर, अली के नाम को तू अपनी पसंद रखा कर, नहीं तो जुबान अपनी बंद रखा कर। अगर चाहता है कि जमाने में सरफराजी हो तो मौला अली के नाम के नारे बुलंद रखा कर। या अली या अली बहुत मेहरबानी। ये बाबा साईं ये फितरती इंसानी है। जब मौला अली का जिक्र, जब मौला अली का नाम आता है ना तो इंसान के अंदर जोश आ जाता है, क्योंकि ये हो सकता है कि हमारा जिंदगी का पहला सफर हो सकता है कि ये हमारा जिंदगी का आखिरी सफर हो। तो मैं अपनी तरफ से तमाम कारवान से मैं माजरत ख्वाह कि मेरी वजह से किसी की दिल आज़ारी हुई हो या मेरी वजह से कोई तकलीफ हुई हो या किसी का मैंने साबुन उठा लिया हो तो क़िबला माफ किया, क़िबला हमने माफ किया। तो उसकी मैं माजरत चाहता हूँ। हाँ ये बाकी कुछ पानी वगैरह का पानी वगैरह तो हो सकता है कोई वो ले दो। तो और बहुत खूबसूरत भाई आपको हदिया करना चाहता हूँ। क्या बात क्योंकि हमें तस्कीन मिलती है। लोग अपने आप अपना घर बार छोड़ के मुझे भाई अपने आराम छोड़कर, अपने बच्चों को छोड़कर, अपने अज़ीज़ व अक़रबा को छोड़कर मौला के हुजूर सजदा ज़िक्र के लिए आए हैं। तो मकसद तो है ना हमारा, बेशक वो मकसद बयान करना चाहता हूँ कि अली के नाम से दिल को सुकून मिलता है ना। आपकी मेहरबानी, मेरी बाजी मुझे बहुत गाइड कर रही है, मैं बहुत ज़्यादा। तो अभी इंशाल्लाह जब कहीं भी मजलिस में आपका वो रुबाई पढ़ूंगा तो आपका नाम लेगा। क्या कहने अली के नाम से दिल को सुकून मिलता है, अली के नाम से दिल को सुकून मिलता है और अली के घर से हक का कानून मिलता है। वाह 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 बाबर साईं, वाह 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 अली के नाम से दिल को सुकून मिलता है बेशक बेशक और अली के घर से अमन का कानून मिलता है। हम उस अली के मानने वाले हैं, सुन लो लोगों, जिस अली का मोहम्मद से खून मिलता है। अकबर भाई मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा, मेरे भाई के लिए भी मौला हमें माँ की आज़ादार बेटियां था फरमाए। मौला की बहुत बड़ी ज़ाकरा बनाए, आप तमाम की नेक ख्वाहिशात। एक और भाई अपनी मुस्कान बेटी के लिए, क्योंकि मुस्कान मेरी छोटी बेटी का नाम है मुस्कान फिजा। तो मुझे इससे इतना प्यार है, मैं कल भी गया ना हरम होटल पढ़ने के लिए गया तो मैं इसके लिए पेप्सी वहाँ से लेके गया। मौला आपके बहुत अच्छे नसीब मालिक अता फरमाए, मेरी बहनों बेटियों भांजियों के इलाही आमीन इलाही आमीन सबके नसीब अच्छे, इलाही सबके लिए दुआ। बाबा साईं, क्योंकि अली का इश्क मुकद्दर सवार देता है, बेशक अली का इश्क मुकद्दर सवार देता है और अली का बुग़्ज़ चेहरा बिगाड़ देता है। वाह वाह एक इसमें आज़म का ये मोजज़ा है।
کہ جو حلالی ہوگا اس کا چہرہ کھل جائے گا، واہ واہ حرامی ہوگا اس کا چہرہ مرجھا جائے گا۔ علی کا عشق مقدر سوار دیتا ہے، توجہ، علی کا عشق مقدر سوار دیتا ہے اور علی کا بغض چہرہ بگاڑ دیتا ہے۔ علی کے ذکر کو ادنا نہ سمجھو اے منکر، علی وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا ہے۔ سلامتی کے لیے مل کے بابا میں پاکستان سے نا، جب میرے بابا نے مجھے کہا کہ بھئی ظہیر آپ نے جناب پاک مخدومہ سیدہ کل سلام اللہ علیہ اللہم صلی علی محمد آل محمد، تو بیٹا آپ نے ساتھ جانا ہے، ہمارے ساتھ ہماری فیملی ہوگی، سب گھر والے ہیں، بہن بھائی ہیں، سب ایک ہی ہیں، تو بیٹا آپ نے وہاں عزاداریاں بھی کروانی ہیں، مجالس بھی پڑھنی ہے بیٹا، تو ہم جا رہے ہیں جناب سیدہ معصومہ کم کے پاس، کیونکہ پہلی بار بابا ہی کی مہربانی سے میں زیارت کربلا سفر معراج عشق میں بھی ان کے ساتھ ہی، تو میرے دل میں ایک بہت بڑی حسرت تھی جو میں اپنا عقیدہ بیان کرنا چاہتا ہوں، جو پاکستان سے اپنے گاؤں سے آپ تمام کے عقیدے کی ترجمانی کرتے ہوئے جناب پاک مخدومہ کی بارگاہ میں جو عرض کی ہے وہ 4 لائنوں میں آپ کو ہدیہ کرنا چاہتا ہوں۔ تو میں نے عرض کی ہے جناب پاک سیدہ کی دہلیز پہ سجدہ کر کے، بلکہ دہلیز چاٹ کے، میں نے عرض کی ہے کہ سیدہ فاطمہ معصومہ کی کریمی کی قسم، سیدہ فاطمہ معصومہ کم کی کریمی کی قسم، سیدہ فاطمہ معصومہ کم کی کریمی کی قسم، اور جلد ہی وہ معبود وہ دن ہمیں دکھلائے گا، سیدہ معصومہ کم کی کریمی کی قسم، بہت جلد خدا ہمیں وہ دن دکھلائے گا، آج کم میں ہے جو ایام سیدہ فاطمہ کے ایام ہے نا، آج کم میں ہے جو ایام سیدہ، کل یہ بقیہ سے منتسل ہو جائے گا۔ جناب سیدہ بلندر مجھے جو خیرات عطا فرمائی جناب سیدہ نے، میں آخری ربائی اور یقین جانے میں نے سین رضا میں یہ ہدیہ پڑھا، مجھے مولا کے صدقے سے پاک بی بی نے نیاز بھی عطا کی وہاں سے، الحمدللہ۔ اگر آپ نے اس کو دینا چاہتے تو وہ دے سکتے، کوئی مسئلے والی بات نہیں، تو وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرے مالکوں نے جو مجھ پر عطا کی ہے، میں جناب سیدہ کی دہلیز پہ سجدہ کیا نا بابا سائیں، اس کا جو مجھے ثمر دیا پاک مخدومہ نے کہ قسمت کی وہ ملکہ ہے، طہارت کی امی ہے، کون ہے جناب سیدہ۔ اور ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں، ملک فقیر آدمی ہوں، جناب سیدہ تلاوت کرنے کے لیے یا اللہ ہونا ضروری ہے یا مصطفیٰ؟ ہماری اوقات نہیں، ہاں جتنی خیرات قبلہ ہمیں عطا کی ہے، قسمت کی وہ ملکہ ہے، طہارت کی امی ہے، توجہ، قسمت کی وہ ملکہ ہے، طہارت کی امی ہے، مادر ہے جو حسنین کی، قسمت کی وہ ملکہ ہے، طہارت کی امی ہے، حیدر کی حرم پاک رسالت کی جبی ہے، قسمت کی وہ ملکہ ہے، طہارت کی امی ہے، حیدر کی حرم پاک رسالت کی جبی ہے، مادر ہے جو حسنین کی تطہیر کی وارث، ثانی کونین میں کوئی زہرا کا نہیں ہے، کیا کہہ سیدہ بلندر سلام۔ دو جملے بابا، میں نے ادھر حرم پہ بھی یہ بات کی کہ یزید سے بڑھ کر بھی ایک لعنتی ہے، اور یقین کریں عجیب کیفیت ہے دشمن زہرا کی، ادب سے لیں تو اللہ پکڑ لیتا ہے، اگر ویسے لے تو پولیس پکڑ لیتی ہے، بس میں پردے سے گزر جاؤں گا۔ قسمت کی وہ ملکہ ہے، طہارت کی امی ہے، حیدر کی حرم پاک رسالت کی جبی ہے، مادر ہے جو حسنین کی تطہیر کی وارث، ثانی کونین میں کوئی زہرا کا نہیں ہے، اور خبیث فکر کا حامل یزید لعنتی ہے، خبیث فکر کا حامل یزید لعنتی ہے، توجہ، خبیث فکر کا حامل یزید لعنتی ہے،
اور جناب زہرا کا دشمن مزید لانتی ہے خبیث فکر کا حامل یزید لانتی ہے اور جناب زہرا کا دشمن مزید لانتی ہے اور ظہیر آل محمد پہ جو بھی باقے گا وہی تو بدبخت پلید